शिवाय शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी, आपके चरणों में मेरा कोटि कोटि नमन। 7/7/12 गुरु जी, और दिन थर्सडे है संगत जी। गुरु जी, अगर मुझसे जाने अनजाने में कुछ भी गलती हो जाए तो क्षमा करना। सभी संगत परिवार को जय गुरु जी। सभी संगत परिवार से मैं क्षमा चाहती हूँ। अगर मुझसे कुछ भी गलती हो जाए तो मुझे क्षमा कर दीजिए गुरु जी। कल आपने मुझे दिन भर मेरे साथ में थे, ये एहसास दिलाया, उसका तहे दिल से शुक्राना बाबा। मेरा दिन अच्छा गया, उसके लिए तहे दिल से शुक्राना बाबा। हर क्षण हर पल मैं आपके साथ जुड़ी रही, उसके लिए तहे दिल से शुक्राना बाबा। हर बात का आपने मुझे ब्लेसिंग्स दिए, एहसास दिलाए मेरे मंदिर में कि आप विराजमान हैं, उसका तहे दिल से शुक्राना बाबा। पल पल का शुक्राना बाबा। बहुत सारे टेलीपैथी मैसेज भी दिए बाबा। आप बोलते मैसेज भेज, फिर मैं मैसेज भेजती तो बोलते सबको बता देती है। फिर इधर ऐसा भी बोलते गुरुजी कि अकेले अपनी उसकी तैयारी कर रही है, जश्न मनाने की तैयारी कर रही है। नहीं बाबा, मुझे कुछ समझ में नहीं आता गुरुजी। जो भी मेरी लाइफ में हो रहा है वो भी मेरे कुछ समझ में नहीं आ रहा है अभी, क्यों हो रहा है, क्या हो रहा है। पर इतना मालूम है कि आप बहुत कुछ बड़ा करने वाले हो, लेकिन बहुत सी चीज़ें ऐसी हो रही है कि जो समझ में नहीं आ रहा गुरुजी। तहे दिल से शुक्राना करती हूँ गुरुजी। तो आपसे जुड़ी हूँ इसलिए इतनी हिम्मत भी है, और इतनी ठोकर खाने के बाद भी मजबूत बनी हूँ। इतने लोगों की वार सहने के बाद मैं चल रही हूँ, फिर रही हूँ। मानसिक स्थिति अच्छी है, मेरी शरीर अच्छा है। सब चीज़ें बहुत बिगड़ने से तो बहुत बेटर हैं, बहुत बहुत अच्छी हैं संगत जी। बहुत बड़े बड़े कष्ट आने वाले थे, परिवार बहुत बुरी तरह से टूटा बिखरा रहता, उससे तो बहुत अच्छा है संगत जी। बहुत अच्छी स्थिति है। गुरुजी महाराज ने सर को सब संभाल के रखा, उसका तहे दिल से शुक्राना करती हूँ गुरुजी। तहे दिल से शुक्राना करती हूँ बाबा। हर क्षण आप मेरे पास हैं, इसका एहसास दिलाते, यही तो बहुत बड़ी बात है संगत जी। तहे दिल से शुक्राना हमारे पास, हमें मालूम है कि एक ऐसी शक्ति है जिसका आवरण हमारे ऊपर है। आशीर्वाद ब्लेसिंग से हमारा पूरा सुरक्षा कवच बना हुआ है। गुरुजी बोलते हैं कि तेरे घर के चारों तरफ से मैंने सुरक्षा कवच बनाया है, कोई भी बुरी चीज़ तेरे घर आ नहीं सकती। तो तहे दिल से शुक्राना गुरुजी। हर क्षण हर पल हर लम्हे का बार बार शुक्राना करती हूँ गुरुजी। बेटे को भी सही सलामत रखा है अभी तक। कुछ ना कुछ कष्ट है संगत जी, इसलिए थोड़ी बहुत परेशानियाँ आ रही हैं, वो कटवा रहे हैं गुरुजी। तहे दिल से शुक्राना बाबा, तहे दिल से शुक्राना। हर क्षण हर पल हर लम्हे का बार बार शुक्राना करती हूँ गुरुजी। जाने अनजाने में मुझसे जो भी गलती हुई उसके लिए क्षमा करना गुरुजी। बहुत गलती हुई है, पर अभी गुरुजी अब बाहर जाने का बोल रहे हैं। एक हमें यात्रा, प्रदेश यात्रा आपने ब्लेस की है, पर अभी ऐसे माहौल में कैसी यात्रा गुरुजी। पल पल वो इंसान चेहरा भी देखना नहीं चाहता है, और उनके साथ में 10 दिन के लिए आप बाहर भेज रहे हैं तो क्या है। ठंडी के दिन रहेंगे वहाँ, बहुत ठंडा रहता है। मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा, मेरा मार्गदर्शन दीजिए गुरुजी प्लीज़ गुरुजी। कहीं पर भी फिर मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा गुरुजी। कल आपने बाई भी भेजी है एक संगत जी, लेकिन अभी वो पैसे के खर्चे के लिए पैसे नहीं दे रहे हैं मुझे। तो कहाँ से, मेरे पास थोड़ी इतने सारे पैसे हैं गुरुजी कि मेरे पास में पैसे रहेंगे। थोड़े बहुत पैसे रहते, वो भी किसी चीज़ के रखे हैं। बेटे से मेरे को मांगने की इच्छा नहीं होती संगत जी, लेकिन अभी तो वही रास्ता है, मेरे पास दूसरा कोई चारा नहीं है। अब आपने बाई भी भेजी है तो ये आप ही जाने गुरुजी। लगा तो ली हूँ मैंने, क्योंकि बाइयाँ फिर मिलती नहीं है संगत जी। और अभी जो गुरुजी बता रहे हैं तो उसके हिसाब से तो मेरे को घर में बाई चाहिए। उतना सारा काम मेरे से होता नहीं है, पर गुरुजी ने बहुत एक्टिव कर दिया है, उसके लिए तहे दिल से शुक्राना। आधे काम मैं करती हूँ और एक्टिव रहती हूँ संगत जी, क्योंकि मैं अगर काम ना करती तो गुरुजी के हिसाब से तो मैं बिस्तर पे पड़ जाती थी। तो तहे दिल से शुक्राना गुरुजी, बहुत बहुत फुर्तीला बना दी हो मेरे को। लगता नहीं है संगत जी मैं कि 60 ईयर्स की होने आ रही हूँ लगभग, यानी 1 साल कम है, हो जाएगा 60 ईयर। लेकिन गुरुजी ने इतना एक्टिव बना दिया मुझे कि मुझे लगता नहीं है कि वो एज में मैं चल रही हूँ। तहे दिल से शुक्राना गुरुजी। हाँ, वीकनेस, थकान,
اور وہ تھکان ٹینشن کے کارن زیادہ آتی ہے سنگت جی. کبھی بھی کچھ نہ کچھ بات ہوتی ہے اور بلیک میجک کے کارن تو ہم کہیں نہ کہیں سے تھوڑے ویک پڑ جاتے ہیں مینٹلی. وہ مینٹلی ویک پڑے تو دوسری چیزیں حاوی ہو جاتی ہیں. تو تہہ دل سے شکرانہ کرتی ہوں گرو جی, آپ نے مجھے بہت اچھے سے سنبھال رکھا ہے, بہت اچھے سے. بہت بار توڑا ہے لیکن سچائی دکھانے کے لیے سنگت جی. کوئی میٹھا بولتا ہے تو ہم اس کی باتوں میں جاتے ہیں. گرو جی تو بول رہے ہیں کہ تیرا پہلے بھی تیرے کو گھر کے لوگوں نے سمجھایا تھا پر تو نہیں مانی. کیا کرتے سنگت جی, حالت بہت خراب تھے, بہت خراب تھے حالت. اور جو سنسکار تھے میرے کی سسرالی سب کچھ ہوتا ہے شادی کے بعد, وہ سنسکار کے کارن میں واپس آئی تھی سنگت جی. لیکن پوری زندگی نکل گئی, اپنی جگہ نہ بنا پائی. یہ سب باتیں گرو جی مجھ سے کرتے ہیں, بولتے ابھی بھی سنبھل جا, ابھی بھی سنبھل جا, اپنے آپ کو کڑک بنا, اپنے آپ کو تھوڑا سا اپنے حساب سے چل, تھوڑا سا اتنی بھاوناؤں میں بہ کے اور اتنی سادگی سے مت چل. کیسے کروں گرو جی, میرے سے نہیں ہوتا. میں آج بھی اتنی اٹوٹ پریم اٹوٹ وشواس کرتی ہوں. تہہ دل سے شکرانہ گرو جی اتنی ساری باتیں کرنے کے لیے, میسج دینے کے لیے. اب آپ جانے گرو جی, میرے کو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. جو بھی استھتیاں گھر میں بنی ہیں, چل رہی ہیں, جو ہو رہا ہے آپ جانے. آپ نے سنبھالا ہے بہت کچھ. کھانا نہیں کھا رہے تھے, ابھی خود بریک فاسٹ وغیرہ کر رہے ہیں. ایک ٹائم باہر جا کے کھانا کھا کے آ رہے ہیں. تو طبیعت تو آپ نے سنبھال لی ان کی. لیکن آپ ہی بولے دیکھ بیٹا ڈیورس کی تیاری چل رہی ہے. تو آپ جانے گرو جی, میرے کو نہیں معلوم اس عمر میں کیسے انسان یہ سب باتیں سوچ سکتا ہے. یہ تو اس عمر میں تو صرف دوستی کا رشتہ رہتا ہے سنگت جی, کہ ہم ایک دوسرے کی کیئر لیں, ایک دوسرے کو سمجھیں, مان سمان دیں. اگر اولڈ ایج میں بھی یہ چیز تمہارے میں نہیں آتی ہے تو پھر تمہارے انبھو کس کام کے ہے, تمہاری یہ زندگی کس کام کی ہے. جو 60 سال تم نے بتایا, تمہارے یہ سفید بال ہو گئے لیکن تم کو یہ عقل نہیں آئی کہ زندگی کیسے جینا ہے. تو یہ کس کام کی ہے گرو جی. ہم بچوں کے لیے کیا مارگدرشن بن رہے ہیں, ہم بچوں کو کیا دے رہے ہیں. تہہ دل سے شکرانہ گرو جی. میں اپنی طرف سے آپ نے جتنا مجھے سمجھدار بنایا, وہ ساری چیزیں نبھانے کی پوری طرح سے کوشش کرتی ہوں گرو جی. باقی سب آپ کے ہاتھ میں ہے بابا. مجھے معلوم ہے میری زندگی میں جو بھی چل رہا ہے آپ بہت اچھا کریں گے. ایک پتا اپنی بیٹی کا کبھی ہاتھ نہیں چھوڑتا اور کبھی اس کے لیے برا نہیں چاہتا. آپ نے بہت پیارے پیارے میسج دیے, بہت ساتھ دیے. آپ بولتے ہیں یا تو مجھے چھوڑ دے یا پھر اپنے من کی کر لے, یا تو میری سن لے یا اپنے من کی کر لے. تو گرو جی میں اپنے من کی کیسے کر سکتی ہوں بابا, میں کہاں جاؤں گی. میری تو اتنی اوقات نہیں ہے بابا. تو گھبرا جاتی ہوں نا, اس لیے ٹیلیپیتھی کرتی ہوں گرو جی سے. تو گرو جی بولتے ہیں تو اپنے من کی کر لے یا تو میرے کو چھوڑ دے. میری سن لے نہیں تو اپنے من کی کر لے, نہیں تو پھر مجھے چھوڑ دے. نہیں گرو جی ایسا مت بولو گرو جی. اور پھر اس کے بعد بڑے بڑے پیارے پیارے میسج بھی دیتے ہیں گرو جی, ڈانٹتے بھی ہے سنگت جی. مجھے معلوم ہے آپ مجھے کبھی نہیں چھوڑو گے, اور میں بھی آپ کو کبھی نہیں چھوڑ سکتی, آپ کو بھی معلوم ہے. لیکن یہ پتا اور بیٹی کا رشتہ ہے نا, یہ ایسے ہی رشتہ ہے. تہہ دل سے شکرانہ گرو جی, اتنے حق سے آپ مجھے اتنی ساری باتیں کرتے اس کے لیے تہہ دل سے شکرانہ بابا, تہہ دل سے شکرانہ. ہر چھن ہر پل ہر لمحے کا شکرانہ ہے گرو جی. لیکن پھر بھی یہ بیٹی ہے نا, کبھی کبھی گھبرا جاتی ہے, تھوڑی سی پریشانی مصیبت آتی ہے تو گھبرا جاتی ہے. گرو جی آپ سے ارداس کر رہی ہوں, میری بیٹی کو بھی سنبھالو گرو جی. اس کو سوجھ بوجھ دو, وہ بھی میرے جیسی بدھو ہے سنگت جی, بالکل بدھو ہے. نہیں سمجھتا اس کو کیسے کیا کرنا. دل کھولتی ہے سامنے والے کے پاس اور اس کے لیے اس کو کوئی اتنا چاہتا نہیں. گرو جی آپ سنبھالو, وہ آپ کی پیاری بچی ہے. آپ بولتے وہ میری بھی تو بیٹی ہے نا. ہاں گرو جی آپ ہی کی بیٹی ہے, وہ آپ ہی کی ہے. میں نے تو آپ کے چرنوں میں ڈال دیا ہے, سب آپ نے کیا ہے. بڑی پیاری بچی, بڑی سنسکاری بچی گرو جی, دل کھول کے سب کے لیے مر مر کے کرنے والی بچی. خود کا چھوڑ کے جی جان سے کرتی وہ میرے جیسے. اب اس کو سد بدھی دو, اس کو سنبھالو گرو جی. وہ بھی ٹوٹ رہی ہے بہت ساری چیزوں کو لے کے. بس اتنا ہی آشیرواد مانگتی ہوں کہ اس کا ہسبینڈ اس کو سمجھے, اس کی بھاوناؤں کی قدر کرے, پیار بنا رہے, اور کچھ نہیں چاہیے بابا. کیونکہ ایک پہیے کی گاڑی بہت مشکل سے چلتی ہے گرو جی. دونوں پہیے اگر ایک ساتھ چلے نا تب بہت اچھے سے چلتی ہے.
پر ایک پہیے کی گاڑی کبھی نہیں چلتی گروجی، بہت مشکل ہوتی ہے. کوئی بھی چلائے، چاہے وہ ہسبینڈ چلائے چاہے وائف چلائے، مشکل ہوتی ہے گروجی. دونوں پہیے کی گاڑی دونوں چکے برابر چلے تو برابر چلتی ہے گروجی. بس اتنی مہر کرنا، وہ بلیسنگس آپ دیں گے مجھے پتا ہے، لیکن کرپا بنائے رکھنا بابا. بہت ساری چیزیں ایسی ہو جاتی ہیں لائف میں جو من کو توڑ دیتی ہیں، لیکن گروجی یہ کیسے ہیں جو ہمیں راستہ دکھاتے ہیں اور ہمیں بتاتے ہیں کہ کیا اچھا ہے تیرے لیے کیا برا ہے. تو اس سے بہت ہمت ملتی ہے سنگت جی. تہہ دل سے شکرانہ گروجی. ان کو معلوم ہے پیسوں کی کبھی آپ نے کبھی آنے نہیں دی، کبھی میرے ہاتھ پھیلائی نہیں. کتنی وکٹ پرستتی آئی سنگت جی، پر میرے کو ہاتھ نہیں پھیلانا پڑا کبھی زندگی میں. کام ضرور کری میں نے، بہت کری، باہر نکل کے بھی کام کری، اور وہ گروجی نے کروایا. اور وہ گروجی بولتے تیرا وہی تو سپنا ادھورا ادھورا چھوٹا نا، جب تو چڑھنے کو آتی تو لوگ تیرے پیر کھینچ دیتے تھے. تو میں نے چھوڑی، سب چیزیں چھوڑی سنگت جی، گھر میں بیٹھ گئی. پھر گروجی شاید وہ سپنے کو، گروجی بولتے میرے کو معلوم ہے تو کیا چاہتی تھی، انڈیپینڈنٹ ہونا چاہتی تھی نا، لیکن نہیں ہو پائی. دوسروں کے سامنے ہاتھ آج بھی پھیلانا پڑتا ہے مجھے. تو گروجی اب آپ جانے گروجی، میرے کو نہیں معلوم، بہت ساری چیزیں ایسی چل رہی ہیں جو میرے کو سمجھ میں نہیں آ رہی ہیں. آپ جانے بابا. اب میں تو آپ کا چنتن بھی نہیں کر پا رہی ہوں. بہت سی بار پتا نہیں کیا ہوتا ہے کہ منہ سے باتیں جا بھی نہیں نکلتا ہے سنگت جی. ایک بار بولتی ہوں اور 1 منٹ 2 منٹ کے لیے رک جاتی ہوں، 5 منٹ کے لیے رک جاتی ہوں. ایسا ہو رہا ہے. کنٹینیو جاپ نہیں کر پا رہی ہوں گروجی. پلیز مہر کرو، بلیسنگس دو گروجی. آپ میرے ساتھ ہیں، ہر چھن ہر پل ہر لمحے میرے ساتھ ہیں. بہت ساری بلیسنگس روز دے رہے ہیں. تہہ دل سے شکرانہ کرتی ہوں گروجی. گروجی گیس کا بھی سنگت جی، میرے کو گیس کا بھی سنا رہے ہیں، سنبھل جا پتر سب ختم ہو جائے گا. پر میں نے دکھائی تو کچھ بھی نہیں نکلا تھا. 2 مہینے پہلے بھی پھر سے کوشش کروں گی. وہ آتا ہے بولتے کچھ نہیں ہے میڈم. تو اب کیا چیز ہے میری سمجھ میں نہیں آ رہا ہو گیس میں. کروں گی بابا، پھر سے چیک کرواؤں گی. اب وہی بات ہے. اب دیکھو گروجی آپ ہی کروائیے. ہاں سنگت جی، گروجی بولے کہ کل میری بائی آئی تھی تو میں نے بولی تھی کام ہونے کے بعد میں آنا. وہ پریشان لگ رہی تھی تھوڑی سی، وہ اس کو انعام تو دے دی تھی، پر وہ بیٹے بچوں کے لیے خرچ کری اس نے. تو میں نے بولی تو آنا، تو میرے کو میں بولی کم سے کم تھوڑا سا دے دوں گی. تو وہ آئی سنگت جی، وہ بیٹھ گئی، ناشتہ وغیرہ دی. میں نے پیسے مانگے تو پیسے تو بیٹا بولا ممی میرے پاس تو نکلے ہوئے نہیں ہیں، ATM سے لانا پڑے گا. ہسبینڈ انکل بولتے میں نے تھوڑی بلایا اس کو، تو دے، میرے کو کیا معلوم. چلو میں بولی ٹھیک ہے گروجی کی جیسی مرضی. پھر میرے پاس زیادہ تو نہیں، 200 روپئے پھر میں دے پائی سنگت جی اس کو. پہلے سب دینا ہو گیا تھا، پر پھر بھی میں نے سوچی کہ اس کا سب خرچہ ہو چکا ہے، تھوڑا سا اور دے دینا چاہیے اس کو. تو ناشتہ کری اور پھر میں نے اتنے ہی دی کہ بابا ابھی اب میں نہیں دے پاؤں گی اس کو، کوشش کروں گی کہ اور دے سکوں. تہہ دل سے شکرانہ. گروجی بولتے وہ نہیں تھا اور تو میری پریکشا میں پاس ہو گئی. میں نہیں کروایا. دیکھو سنگت جی کیسے کیسے آتے گروجی. تہہ دل سے شکرانہ بولتے پریکشا میں پاس ہو گئی، کیونکہ میرے پاس زیادہ خرچہ بھی کھول کے نہیں کر سکتے سنگت جی. جو اس کے حق کے تھے، جو انعام دے رہا تھا، وہ دینے کے باوجود میرے کو ایسا لگ رہا تھا کہ اس کو اور ضرورت ہے، دینا چاہیے. ضرورت تو ان لوگ کو کبھی ختم ہی نہیں ہوتی، اپن اتنی پوری بھی نہیں کر سکتے. وہ پرماتما جاتے پر پرارتھنا بہت کری میں نے. تو گروجی بولے کسی کو لے کے تو اتنی بھاوک بھی مت ہوا کر، سب کے اپنے اپنے کرم ہیں. ہاں گروجی بہت پرارتھنا کری میں نے اس کے بچوں اس کے لیے. تہہ دل سے شکرانہ گروجی. آپ کس روپ میں کب آ جاتے ہیں. وہ تو نیچے بیٹھ گئی آ کے، تھکی سی تھی. میں نے پلیٹ لگا کے دی، تھوڑا سا کھائی اور باقی گھر لے گئی. میں نے اس کو تھوڑا سا اور پیسہ دو تو ان کو زیادہ کام میں آتا ہے، ان کا انٹرسٹ اسی میں رہتا ہے. تو شکرانہ کرتی ہوں گروجی. شکرانہ. آج بھی بول رہے میں چائے پینے آؤں گی تو سمجھ جائیے کون ہے. تہہ دل سے شکرانہ گروجی. تہہ دل سے شکرانہ سنگت جی. میں 2-4 دن سے نا یہ نہیں لائی پائی باجرا، تو میں مونگ کی دال ڈال رہی اس میں، تو وہ کبوتروں کو اچھا نہیں لگ رہا. تو میں نے بولی آج لاؤں گی کل لاؤں گی. ایک دن گئی تھی تو اس کو خراب تھے تو پھر میں نے نہیں لائی. تو وہ کبوتروں نے کیا کرا، تلسی توڑ کے گئے سنگت جی. تلسی کی ڈگال ٹوٹی پڑی تھی
अब मैं बोली हाँ, गुरुजी बोल रहे ये ऐसा नहीं लाएगी, इसको जब तक तंग नहीं करो तब तक ये सुनेगी नहीं। बाजरे को दाना डलवाना है गुरुजी को। तो फिर मैंने कल लेकर आई संगत जी। फिर मैंने वो तुलसी को क्या करी संगत जी, उठाई, कृष्ण भगवान को भी चढ़ाई, माफ़ी मांगी और उस काढ़ा भी बना के पी। बाबा अब आप संभालना, मेरे को नहीं मालूम। तो संगत जी नई तुलसी का झाड़ भी लगाए थे, वो छोटे छोटे मेरे हस्बैंड अंकल लेकर आए थे, तो वो मुरझा गई थी संगत जी वो तुलसी। जैसे मैंने प्रार्थना करी, ये काढ़ा भी पी, कृष्ण भगवान को क्षमा मांगी, वो तुलसी ठीक हो गई संगत जी, खड़ी हो गई। तहे दिल से शुक्राना बाबा, तुरंत सुनते संगत जी, तुरंत सुनते हैं, इधर बोलो उधर सुनते हैं। यही एहसास हमें, यही यहीं से आस्था शुरू हो जाती, विश्वास पक्का हो जाता है। ये छोटी छोटी बातें हैं लेकिन हर किसी के समझ में नहीं आती। जो भगवान से जुड़ा है, जो आस्था से जुड़ा है, हर पल जो देख रहा है, हर पल कैसे भगवान चला रहे हैं उसको, तहे दिल से शुक्राना मेरे बाबा, तहे दिल से शुक्राना। पर आगे की पिक्चर में जो क्लियर नहीं हो रही गुरुजी, अब बहुत दूर जाना है, ठंड में जाना है, 10 दिन की तैयारी करना है, कैसे करूँ बाबा? वहाँ अगर सबके सामने कोई है जिनके यहाँ पर जा रहे हैं हम, जिनके साथ घूमने जाने वाले हैं, अगर उनके सामने एक एक चीज़ के लिए ऐसा करेंगे तो कैसे होगा गुरुजी? फिर ऐसी यात्रा मत ब्लेस करिए गुरुजी, कैंसिल करवा दीजिए टिकट। आगे आपकी मर्जी गुरुजी, क्योंकि जो आप करते हैं वो कभी भटकने नहीं देंगे, कभी परेशान होने नहीं देंगे। पर बहुत अपमान हो चुका है गुरुजी, अब बर्दाश्त नहीं होता है। अब आप जाने गुरुजी क्या करना है। सबके सामने बहुत गलत बोल देते हैं संगत जी, उनको लिहाज नहीं रहता है कि कौन है क्या है। सामने वाले तक को शर्म आ जाती है कई बार कि ये इंसान क्या बोल रहा है। गुरुजी बस करो अब गुरुजी, अब परीक्षा मत लेना, अगर सही ढंग से रहे तो भेजो, नहीं तो यात्रा कैंसिल करो गुरुजी हमारी। तहे दिल से शुक्राना गुरुजी, जैसा आप चाहें, आपकी मर्जी हो, सलाखों पर है गुरुजी, आप जो कहें वो हुक्म है मेरे लिए। लेकिन मेरी भी एक पापा से अरदास है गुरुजी कि अब बर्दाश्त नहीं होता गुरुजी, अब खत्म करो ये सब, या तो शांति से रहे, नहीं रहने लायक है तो जो आपकी इच्छा हो वो कर दो गुरुजी, लेकिन जल्दी करो अब। शुक्राना गुरुजी, कोई शिकायत नहीं है, अरदास है गुरुजी। अभी तक मैंने कभी अरदास नहीं करी गुरुजी, अरदास चुपचाप ही करती, लेकिन मुंह से निकल गई आज बात सत्संग में। क्षमा चाहती हूँ गुरुजी, सभी संगत जी। बस गुरुजी का साथ है, विश्वास बनाए रखिए। और गुरुजी इतना मालूम है कि गुरुजी कुछ गलत नहीं होने देंगे, कुछ भी गलत नहीं होने देंगे। बहुत कुछ संभाला है संगत जी गुरुजी ने मेरे को, मेरा पूरा परिवार तो ऐसा बिखरा रहता, आज जिस हालत में है बहुत अच्छी स्थिति में है, सब कुछ बहुत अच्छा है। लेकिन लोगों की सच्चाई लाना मेरी जिंदगी में बहुत जरूरी था कि मेरे में सीधापन का फायदा सबने उठाया है, उस सच्चाई को लाना और मुझे कठोर बनाना गुरुजी कर रहे हैं वो काम। तो तहे दिल से शुक्राना, क्योंकि मैं तो थोड़ा सा प्यार दिया तो मैं पिछला सब भूल जाती संगत जी, तो कुछ भी याद नहीं रहता कि नहीं ये क्षण को जियो, अच्छे से है ना, पर अच्छे से रहो। तो गुरुजी बोल रहे नहीं ऐसा नहीं है, अच्छे से जियो लेकिन सतर्क होके जियो, अलर्ट होके जियो, किसी के प्यार में मस्ती में नहीं जियो, अपने अपने अनुशासन में रह के सोच समझ के जियो, ऐसा बोल रहे गुरुजी। शुक्राना गुरुजी इतनी सोच समझ देने के लिए। गुरुजी बोल रहे अभी तेरे को हर कदम बहुत सोच समझ के सूझबूझ से लेना, क्योंकि प्यार करने वाले ना प्यार के साथ साथ धोखा भी लेकर आते संगत जी, ये गुरुजी का मैसेज था, प्यार के साथ साथ धोखा आता है। तहे दिल से शुक्राना गुरुजी, उनके पीछे बहुत सारी चीजें छुपी रहती हैं, उस प्यार में लिपटी हुई रहती है, जो हमें अदृश्य रूप से रहती हैं, वो दिखती नहीं है, लेकिन ऐसा होता है। तहे दिल से शुक्राना मेरे बाबा, तहे दिल से शुक्राना, हर क्षण हर पल हर लम्हे का शुक्राना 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 है गुरुजी। बस बहुत शांति है घर में अभी, नहीं तो संगत जी बहुत तूफान होता था, बच्चों पे निकलता था पूरा तूफान, मेरा गुस्सा पूरा बच्चों पे ही निकालते थे वो, क्योंकि एक माँ कैसे दुखी हो सकती है ज्यादा, उनको बहुत अच्छे से मालूम है। जब बच्चे को टॉर्चर करते हैं तो माँ दुखी हो जाती है संगत जी, बहुत सहा है मेरे दोनों बच्चों ने। अब नहीं गुरुजी, आप संभाल रहे हैं, यह बहुत अच्छी बात है, इतनी समझ तो भी दी है आपने, उसका तहे दिल से शुक्राना बाबा, सब संभाल रहे बाबा, कोई शिकायत नहीं है बाबा। बस इसी कृपा बनाए रखना, यही पीस देना, यही शांति देना, हर क्षण हर पल हमारे साथ रहना गुरुजी। एक पल के लिए भी अपनी बिटिया को मत छोड़ना, क्योंकि आपके बगैर कोई नहीं है इसके पास बात करने के लिए,
तहे दिल से शुक्राना करती हूँ गुरु जी, आपने कल मंदिर ले गए। कहाँ संगत जी गणेश जी का लड्डू चढ़ाने का बोले थे, मैं बहुत लेट हुई लड्डू चढ़ाने में। कल लेकर गई, मैं लड्डू चढ़ा कर आई। तो हमारे घर में मैंने बताई थी ना, चूहे मौसक महाराज आए हुए हैं। रोज थोड़ा सा कुछ करके जा रहे हैं, ज्यादा नुकसान नहीं कर रहे पर छोटी छोटी करके जा रहे हैं। तो मखाने का पैकेट खोले संगत जी उन लोगों ने, तो 2-4 मखाने गिरे पड़े थे। तो मैं चढ़ा के आई। गणेश जी मुझे क्षमा करना गुरु जी, बहुत लेट हुई लेकिन फिर भी चढ़ा कर आई हूँ। कल जैसा बना वैसा तो क्षमा कर दीजिए गणपति बप्पा, मुझसे जो भी गलती हुई। अपने वाहक को संभाल लीजिए, घर में धूम मत मचाने दीजिए। बहुत फर्नीचर है, वैसे बहुत कुछ हो चुका है। अब आप जाना गुरु जी, जो भी गलती हुई है गणेश बप्पा, सद्बुद्धि दो सबको और मुझे क्षमा करो गुरु जी, क्षमा करो। गणपति बप्पा, सभी यूनिवर्स की शक्तियों से भी मैं क्षमा चाहती हूँ, आदि शक्ति माँ से, कुल देवी देवता से, अपने पितरों से। और गुरु जी आपसे भी क्षमा चाहती हूँ, अगर कुछ गलती हुई होगी, भूल चूक नादानी में, तो मुझे क्षमा करना गुरु जी, मुझे क्षमा करना। जाने अनजाने में जो भी गलती है उसकी क्षमा करना। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी।